बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी। तैमूरacademy.com की जन्म से यूट्यूब अर्निंग कोर्स के लेसन नंबर 10 के साथ हाजिर हूँ। इंशाल्लाह इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम ट्रेंड पे किस तरह काम कर सकते हैं और वीडियो को मोनेटाइज किस तरह कर सकते हैं। पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि आपने वीडियो जो है वो फ्री किस तरह डाउनलोड करनी है। दूसरी भी मैं डाउनलोड करूँगा, ये आपको पहले बता दिया है। क्रिएटिव कॉमन्स ये मैं वीडियो डाउनलोड कर चुका हूँ। ये देखें आईडीएम, ये देखें ये आपके सामने है। क्विक हेल्थी वेगन ब्रेकफास्ट, ये मेरे ख्याल से ये आइडियाज़, ये देखिए। अब इसमें जो चीज़ें आपने नोट रखनी है, एक तो ये आपने ये इसको कॉपी कर लेना है। फिलहाल मैं इसको नहीं करूँगा क्योंकि हमने इसको कुछ नहीं करना, वैसे आपको बताना लगा था। इसकी डिस्क्रिप्शन वगैरह अगर रैंक हो। अब मैं आता हूँ ट्रेंड पे। गूगल ट्रेंड एक सर्विस है गूगल की, शायद आपको पता ही होगा, नहीं पता तो मैं आज आपको थोड़ा बहुत उसके बारे में बता देता हूँ। सॉरी, ट्रेंड आईपीआई नहीं चाहिए भाई, ट्रेंड्स। ये ऐसी चीज़ है कि आपको बताता है कि दुनिया में अब क्या हो रहा है, क्या ज़्यादा सर्च हो रहा है, कब क्या होना है, ये वो सारी। अब जिस तरह पिछले दिनों में पाकिस्तान में ज़लज़ला आया, ये 3-4 दिन पहले, वो एक ट्रेंड था। लोग सर्च कर रहे होंगे भाई किस तरह है, किस तरह है, ये दो। अब यहाँ पे हम आ गए हैं। ये देखें, आज इसने डेट बता दी 28 अक्टूबर 2015। ये हैलोवीन कोई इनका मेरे ख्याल से जिस तरह हमारी ईद है, ये इनकी भी कोई इसी तरह का डे है। अब उसके बारे में अमेरिकन इंटरनेशनल ग्रुप, ये एक और, ये इसकी बहुत ज़्यादा सर्चिस थी। ये देखें, ये न्यूयॉर्क, इनकी भी अगर आप वीडियो ले लेना, ये जो सर्चेज हो रही हैं इनको आप ट्रेंड पे यूज़ कर सकते हैं। एक चैनल बनाएं ऐसे ही। ये टेलर स्विफ्ट, ये कोई इनकी मेरे ख्याल से अदाकार है। उसके बाद ये बास्केटबॉल बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। ये चीज़ें ये अमेरिका में। और अगर आप ये फुटबॉल का भी एक हो गया, अमेरिका को ही टारगेट करेंगे ना तो आप पैसे ज़्यादा कमा सकेंगे बानिस्बत एशिया की कंट्री। एशिया में कोई भी है तो पैसे थोड़े ही। अमेरिका, यूएसए, यूके, कनाडा, उसके कनाडा और यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन कंट्रीज़ को आपने टारगेट। ये देखें, ये तमाम चीज़ें वो है जो ट्रेंड में है। जिनका ट्रेंड अब डाउन हो रहा है आप उन पे काम ना करें, जो ट्रेंड है ये वो काम करें। ये तो है सिर्फ आपके सामने अमेरिका की। अब मैं आ जाता हूँ यहाँ पे, आपको कोई कीवर्ड भी लिख सकता हूँ कि उसका ट्रेंड क्या है। अब मैं ब्रेकफास्ट रेसिपी जिस तरह लिखा था वो आपको पता ही था, वो भी देख लिया था। अब यहाँ से मैं देखना चाहता हूँ कि यूनाइटेड स्टेट को मैं चेंज कर सकता हूँ, लेकिन यही मुझे चाहिए। फर्ज करें अब ऑस्ट्रेलिया में देखता हूँ क्या हो रहा है भाई, उधर ज़्यादा क्या सर्च हो रहा है। जिस कंट्री को आपने टारगेट करना है, ऑस्ट्रेलिया में सबसे पहले फुटबॉल लीग, ये उसको सर्च कर रहे हैं। उसके बाद रूसल ब्रांड, ये तमाम चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। ये भी बार्सिलोना का जो मैच था। फुटबॉल तो बहुत ज़्यादा ना, वो तो कहीं भी सर्च होगा। ये क्रिकेट, आदिल रशीद, शेनवान, यासर शाह, ये भी आजकल ज़्यादा सर्च हो रहा है। ये चीज़ें आप देखें, जिसका ट्रेंड ऊपर जा रहा हो अब ये डाउन होना शुरू हो गया। ये आपने देखते रहना है अगर आपने ट्रेंड पे काम करना है तो। ट्रेंड की वीडियो आपको यूट्यूब से भी मिल जाती है, मैंने आपको कहा है, वो भी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊँगा। वो इस तरह मिलती हैं कि यहाँ पे यूट्यूब पे आएंगे, यहाँ से पॉपुलर देखनी है। ये योर सब्सक्रिप्शन स्टार्टेड, ठीक है। और मुझे चैनल करना पड़ेगा। यहाँ से आप पॉपुलर देख सकते हैं, पहले भी आपको बता चुका हूँ। ये पॉपुलर ऑन यूट्यूब, ठीक है। अब सब्सक्राइब मैं कर ही लेता हूँ। और एक चीज़, आपने अपने निच से रिलेटेड ही चीज़ें जो हैं वो सब्सक्राइब करनी है। फ़र्ज़ करें अब आपका मेरा जिस तरह रेसिपी के रिलेटेड चैनल है, तो मैंने रेसिपी से रिलेटेड जितने चैनल है ना वो ही सब्सक्राइब करने हैं। ये नहीं कि मैं फुटबॉल और क्रिकेट के सब्सक्राइब करने बैठ जाऊँ। उसकी वजह ये है कि जिस उसकी न्यूज़ हमारे पास आती रहेंगी, मुझे पता चल जाएगा कि मेरा कंपटीटर क्या क्या अपलोड कर रहा है। जिस तरह ब्रेकफास्ट में लिखता हूँ रेसिपीज़ और आपको दिखाता हूँ कि चैनल किस तरह आपने सब्सक्राइब करने हैं।
کیونکہ جب آپ مکمل کام کر رہے ہیں تو مکمل کام ہی کرنا ہوگا. یہ تمام چینل آپ نے اس کو سبسکرائب کرتے جانا ہے. آپ کو ایک دیکھ لینا کہ جو چینل ڈیلی ورک کر رہا ہو, یہ نہیں ایک نے 6 سال پہلے ویڈیو اپلوڈ کی تھی آپ نے وہ بھی سبسکرائب کر لیا. اب کس طرح پتہ چلتا ہے کہ یہ کام کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیں اس پہ 2 ایڈیں آ رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ یہ اچھی ارننگ ہو سکتی ہے اس پہ. یہ دیکھیں ایڈورٹائزمنٹ یہاں پہ بھی ہو رہی ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں اب یہ 2 مہینے ہوئے ہیں, اس کا مطلب یہ کام کر رہا ہے. 6 مہینے 5 مہینے وہ اوپر 2 دن. اسی طرح یہ چینل جو کام کر رہے ہیں ان کو آپ آرام سے سبسکرائب کر سکتے ہیں. اور سبسکرائب کرنے ہیں آپ, روز ڈیلی دیکھنا ہے کہ وہ کیا اپلوڈ کر رہے ہیں, وہاں سے ویڈیو لیں اور اس کو ایڈٹ کر کے لگاتے جائیں. ٹرینڈ کا بھی آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ ٹرینڈ کیسے دیکھنا ہے, اور ٹرینڈ کی ویڈیو پھر آپ بنائیں, ڈاؤن لوڈ کریں یوٹیوب سے, گوگل سے, کہیں بھی سرچ اس ٹرینڈ کو سرچ کریں گے وہ آپ کے سامنے ویڈیو اسی ٹائم نکل آئیں گی. تو اس طرح آپ ٹرینڈ پہ بھی کام کر سکتے ہیں. ٹرینڈ کے لیے یہ کہ خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ اس طرح ہوتا ہے کہ کوئی بندہ دیکھ لے ویڈیو, وہ پھر آپ کو ڈاؤن بھی کروا سکتے ہیں, کاپی رائٹ کا کلیم بھی کر سکتے ہیں, سانگ وغیرہ. جس طرح یہ ہے کہ اگر چھوٹی ویڈیو آپ نے ایڈٹ مزید کی ہو, اچھی کی ہو, تو پھر آپ بہت مشکل ہے کہ آپ کا چینل جو ہے وہ کاپی رائٹ کی اسٹریک میں آئے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کسی بڑے چینل کو چھیڑیں گے جو ایک اتھارٹی چینل بن چکا ہے, تو پھر آپ کو وہ شکایت کر سکتے ہیں. تو میں نے آپ کو سب سے اچھا جو طریقہ بتایا وہ آپ یہاں سے کریٹیو کامنٹ دیکھیں, اس کو سب سے پہلے سلیکٹ کریں. اس کے بعد یہ ہے کہ بریک فاسٹ ریسپی. اب میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ بھائی پچھلے مہینے, پچھلے گھنٹے, پچھلے ہفتے کیا چیز آئی ہے. تو یہاں پہ یہ دیکھیں لاسٹ اور ٹو ڈے, دس ویک, دس منتھ. میں اس مہینے میں دیکھتا ہوں کہ بریک فاسٹ ریسپی پہ کس کس بندے نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے. ابھی آپ کو پتہ چل جاتا ہے. یہ بھی ایک سرچ کا طریقہ ہے یوٹیوب میں, شاید آپ کو پتہ ہی ہوگا پہلے میرے سے, اگر نہیں پتہ تو آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں بڑی چیزیں. اب یہ دیکھیں 1 ہفتہ ہوا ہے اس ویڈیو کو اپلوڈ ہوئے, کتنے ویور آ چکے ہیں؟ 6,80,000 ایک ہفتے میں. سوچیں بھائی, پیسے امیجن کرتے جائیں. یہ بس فیڈ وی لوگ یہ دیکھیں ویور خود آپ دیکھ سکتے ہیں, میرے سے تو گنے ہی نہیں جا رہے. 1 ہفتہ ہوا ہے ان کو بھی. دیکھیں صرف کتنی ویڈیو ہے, 2 منٹ. اس کے دیکھ رہے ہیں 2 دن ہوئے ہیں, 63,848, 3 ہفتے ہوئے. اب یہ نہیں کہ بریک فاسٹ پہ آپ بھی کام سٹارٹ کر دیں. اور بھائی بہت زیادہ فیلڈ ہے, بہت دنیا بھری پڑی ہے, آپ اچھی چیزیں نکالیں. یہ تو میں نے ایسے ہی سلیکٹ کر لی, اس پہ تو کچھ ویور ہے ہی نہیں ابھی میرے خیال سے. وہ گیموں پہ آپ ویور دیکھیں تو آپ ویسے ہی حیران ہو. یہ میں آپ کو سرچ کا آئیڈیا بتا رہا ہوں کہ یہاں سے آپ یہ دیکھیں فلٹر دس منتھ. اب میں کرتا ہوں اگر دس ویک, اس ہفتے کیا ہوا, تو پھر دیکھتے ہیں ہماری کتنی ویڈیو آئی. یہ دیکھیں 16,400 ویڈیو اس مہینے میں ہوئی تھی. اس ہفتے میں ہوئی ہیں 7,800. یہ دیکھیں 2 دن ہوئے 15,000, 2 دن, 3 دن یہ 63,000. یہ آپ کے سامنے سارے چینل آ گئے. ٹھیک ہے, یہ اس طرح آپ فلٹر کر کے ویڈیو کو نکالیں. میں نے ایک ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر لی ہے, اب میں اس کو اپلوڈنگ پہ لگا دیتا ہوں. یہاں سے آپ نے سمپل اپلوڈ پہ آنا, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو کچھ چیزیں جو ہیں وہ لازمی ضروری بتانا سمجھتا ہوں کہ آپ نے کیا کیا چیک کرنا ہے. وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں پراپر دیکھتے ہیں کیا کیا چیک کرنا ہے اور کس طرح چیک کرنا ہے. تھینکس فار واچنگ.